अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फ़िक्र। इस वक्त हुकूमत के तहलील होने में 3 हफ्ते से कम वक्त रह गया है। इलेक्शन कब होंगे, निगरान सेटअप कैसा होगा, एक बेयकीनी की फ़िज़ा कायम है। आज इमरान खान साहब ने कौम से खिताब किया और उन्होंने अपने अरेस्ट होने के खदशात का इजहार किया। आइए उन्हीं से सुनते हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, कल मैं FIA की इन्वेस्टिगेशन साइफर के ऊपर जो हो रही है उसमें मैं कल शिरकत कर रहा हूँ और मैं सारा वक्त जिस तरह मैंने आपको कहा तैयार होता हूँ जेल जाने की, क्योंकि जो मिनिस्टर इंटीरियर का राना सनाउल्लाह है जिसके नीचे FIA है, वो तो पहले ही कह बैठा है कि इमरान खान को जेल में डालेंगे हम ये साइफर के ऊपर। तो मुझे नहीं पता, क्योंकि इस वक्त कोई कानून तो है नहीं, जंगल का कानून है, जिसे मर्जी चाहो जेल में डाल दो। बेचारे कितने लोग हमारे औरतें जेलों में पड़े हुए हैं, कोई पूछने वाला नहीं है उनके। वो जाते हैं अदालतों में, वो फिर वापस आ जाते हैं कि वो केस नहीं सुनते। फिर प्रेशर इतना ज़्यादा है कि वो एक केस से अगर जज उनको बेल भी देता है वो फिर पकड़ लेते हैं। लेकिन औरतों को, यानी उनके बच्चे हैं, उनको जेलों में रखा हुआ है और यानी पुरअमन एहतजाज करने पे जेलों में रखा हुआ है। तो इसलिए कानून तो है ही नहीं, तो कभी भी कुछ हो सकता है। इसलिए मैं पहले आपको आगाह कर दूं, क्योंकि मीडिया सारा कंट्रोल्ड है। जी, मेरी दुआ है कि ऐसा ना हो, इमरान खान साहब को अरेस्ट ना किया जाए, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान किसी भी किस्म के सियासी बहरान का मज़ीद मुतहम्मिल नहीं हो सकता। 2 दिन पहले एक सहाफ़ी शहबाज राना साहब ने एक ख़बर वायरल की कि इसहाक डार साहब अगले निगरान वज़ीर आज़म होंगे और उनके मुताबिक नून लीग की इक़्तिसादी पॉलिसियों की कंटिन्यूटी को वो इंश्योर करना चाहते हैं और वो मियां साहब के समधी भी हैं। बहरहाल अगर इसहाक डार साहब निगरान सेटअप को लीड करेंगे तो फिर जो निगरान सेटअप का बेसिक कॉन्सेप्ट है वो ख़राब हो जाएगा। मेरा ज़ाती तौर पे ख्याल ये है कि नून लीग ने इसहाक डार साहब का नाम लेकर एक गूगली करवाई है और वो एक फीडबैक लेना चाहते हैं कि लोग कैसे रिस्पांस करेंगे, दुनिया कैसे रिस्पांस करेगी, जिस पर मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी ने रिस्पॉन्ड दिया भी। लोगों की परेशानी में इजाफा उस वक़्त हुआ जब वज़ीर आज़म साहब ने एक स्टेटमेंट दी कि इलेक्शन एक्ट 2017 के क्लॉज 230 में तरमीम पर भी हुकूमत गौर कर रही है और ये जो तरमीम होगी ये निगरान सेटअप को माशी फ़ैसले करने की अथॉरिटी और इख्तियार भी देगी। चलते हैं अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि वो इस बारे में क्या सोचते हैं और क्या ख़बरें हैं उनके पास। जी अहमद। जी राना साहब, जैसे ये खबर चलती रही कि इसहाक डार साहब को अगला वज़ीर-ए-आज़म अबूरी निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाएगा, तो पीपल्स पार्टी की तरफ से शाम को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। शहरी रहमान साहबा की तरफ से और भी पीपल्स पार्टी के लोग थे, उन्होंने इस चीज़ को डिनाई किया। उन्होंने कहा हमसे तो ऐसी कोई बात ही नहीं है, तो पार्टी तो इसहाक डार साहब पे कभी मान ही नहीं सकती। ये बात जो है वो चल पड़ी और फिर पार्टी के बयान पे बयान आना शुरू हो गए। तो उन्होंने कहा, पार्टी वालों ने कहा कि नून लीग ने किसी एक मीटिंग में इसहाक डार साहब का जिक्र नहीं किया हमसे, अभी तक तो निगरान वज़ीर-ए-आज़म का नाम भी डिस्कस नहीं हुआ। तो ये जब बातें चलना शुरू हुई तो प्रेशर थोड़ा सा बढ़ गया और तमाम चैनल ने इस बात चीज़ को उठा लिया कि ये फिर खबर कहाँ से, ये एक सहाफ़ी ने अपने तौर पर यह खबर दे दी, इसका तो किसी मीटिंग में जिक्र ही नहीं है। अच्छा, चूँकि मीटिंग तो सारी अंदर अंदर कर रहे हैं नून लीग और पार्टी, और यही इख्तलाफ फजल रहमान साहब का अगर तो सानू तो दस दिन नहीं पे आप ही खिड़ी जा रहे हो, तो आप ही जाकर दुबई में मिल लाते हैं। ये मौलाना फजल रहमान साहब ने भी इतराज़ किया। तो जब आपस में अंदर आप बात करेंगे तो लोगों को तो नहीं पता चलेगा, और आप अपने सियासी मफाद के लिए करेंगे ना, आवाम के मफाद के लिए, तो
کرنے سے رہے. ہمارے سیاستدان پارٹیاں اتنی میچور تو نہیں کہ لوگوں کے مفاد کے لیے کریں. یہ تو کھاؤ پیو پروگرام ہے. معذرت کے ساتھ انہوں نے آپس میں جو بھی طے کیا اس پہ انکار کر دیا. پیپلز پارٹی نے کہا ہم سے تو بات ہی نہیں ہوئی. اب چلیں آن فیس ویلیو پہ لے لیں کہ ٹھیک ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ نون لیگ نے بات نہیں کی, تو پھر نون لیگ نے کیسے یہ خبر دے دی؟ اور دن میں تو یہ خبر چل رہی تھی کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا اس پہ اتفاق ہو گیا, اور جب اچھی طرح اتفاق ہو گیا اس کے بعد بحث شروع ہو گئی, تنقید شروع ہو گئی, تو شام کو پھر پیپلز پارٹی نے انکار کر دیا. جب پیپلز پارٹی نے انکار کر دیا پھر نون لیگ کے لیڈر خاص طور پہ خواجہ آصف صاحب کی بھی اسٹیٹمنٹ آ گئی کہ جی کسی اسحاق ڈار صاحب کو تو نام نہیں لیا گیا, اگر ہم اسحاق ڈار صاحب کا نام لیں گے تو اس پہ تو کریٹیسزم آئے گا, تو کسی کا نام نہیں ہے, ایسی تو بات ہی نہیں ہوئی. تو نون لیگ بھی اس سے مکر گئی. اب دونوں پارٹیاں اس چیز سے انکاری ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ نگران وزیر اعظم جو ہے بنائے جا رہے ہیں, ایسی کوئی بات ہی نہیں ہوئی. اچھا, یہ جو پہلی خبر شروع ہوئی تھی وہ ایک اکانومی کے کور کرنے والے صحافی, اچھے صحافی ہیں, انہوں نے یہ خبر دی تھی. اس سے پھر آگے خبر چل پڑی اور آج پھر اس کا الٹیمیٹلی ڈینائل بھی آ گیا کہ ایسی کوئی بات ہی نہیں. تو پنگ پونگ کھیلی جا رہی ہے ملک کے ساتھ, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اور بات ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو کوئی اعتراض نہیں, وہ تو کہتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب کو کوئی پارٹی نہیں مان رہی. دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. جی رام صاحب. آج چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر نے خانہ وال میں خطاب کیا. اس میں انہوں نے کہا کہ ملک کی دفاعی صلاحیت کا دار و مدار ملک کی معاشی صورتحال پر ہے, اور انہوں نے اس بات کا عندیہ بھی دیا کہ وہ ملک کی معاشی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. مجھے وہ دور یاد آیا جب جنرل مشرف نے ٹیک اوور کیا تو ان کی سب سے پہلی پرائورٹی ملک کی معاشی صورتحال تھی, اور انہوں نے اکانومی کو بہت اچھے طریقے سے ٹیک آن کیا. ان کے دور میں ملک نے خوب ترقی کی اور عام آدمی کی زندگی میں اس کے اثرات بھی واضح طور پر نظر آئے. مگر پھر ملک میں جمہوریت آ گئی, آئین کی بالادستی ہو گئی, اور اس آئین کے سائے تلے میاں نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب نے ملک کو خوب لوٹا. سارے پیسے اٹھا کر باہر لے گئے اور جنرل مشرف کو بھی عدالتوں میں گھسیٹا, اور مگر ان پر وہ کسی قسم کی کوئی کرپشن ثابت نہیں کر سکے. ہاں, مگر آئین کو توڑنے, ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے اور کرپشن نہ کرنے کی خوب سزا دی. جو اقتصادی ترقی جنرل مشرف اس ملک میں لے کر آئے اس کو 10 سال کی جمہوری حکومتوں نے مل کر بڑی محنت سے تباہ و برباد کر دیا. خواتین و حضرات, ایک بات کو سمجھنے کی بہت سخت ضرورت ہے کہ جس نظام کے اندر ظلم کو ٹیکل کرنے کا میکنزم کرپٹ ہو جائے, آپ اس نظام سے کوئی اچھی امید نہیں رکھ سکتے. عمران خان صاحب عدالتوں کے چکر لگاتے ہیں, کبھی ضمانت مل جاتی ہے اور کبھی اگلی تاریخ مل جاتی ہے. دوسری طرف میاں صاحب کو سزا ملتی ہے مگر حکومت خود اپنے ہاتھوں سے ان کو جہاز میں بٹھا کر لندن بھیج دیتی ہے, اور اب یہی نظام ان کی واپسی کی راہ بھی ہموار کر رہا ہے. اس سیاسی نظام کو ان سیاستدانوں نے اپنے گرد اپنی مرضی اور اپنی منشا سے صرف اور صرف اپنے فائدے کے لیے استعمال کیا. انہوں نے کبھی عوام کے فائدے کے لیے اس نظام کو سدھارنے کی کوشش نہیں کی. آج کے حالات میں جب میں دیکھتا ہوں تو میرا اندازہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اس وقت ایک بفر وزیر اعظم کی تلاش میں ہے جو نواز شریف صاحب کی وطن واپسی, عدالتی نظام سے میک بریک اور وزارت عظمیٰ تک واپسی کے سفر کو سیفلی اور سموتھلی انشور کرے. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں ہمارے ساتھ کمنٹس میں ضرور شیئر کریے. میں آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.